अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अनदर वीडियो। लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए व्हाइल यू आर प्लानिंग टू मूव टू यूएई। इस वीडियो में हम उनकी थोड़ी सी डिटेल में जाएंगे कि कुछ डॉक्यूमेंट्स को अटेस्ट कराना होता है। अब वो अटेस्टेशन के प्रोसीजर्स क्या हैं और आप उसके ऊपर कॉस्ट सेविंग कैसे कर सकते हैं। सो वी कैन डिस्कस दैट इन दिस वीडियो। ओके, सो यूएई में ये रिक्वायरमेंट है कि आप अगर यहाँ पर आ रहे हैं तो आपकी डिग्रीज और आपकी जो सर्टिफिकेट्स हैं वो अटेस्ट होने चाहिए पाकिस्तान से। डिफरेंट ऑफिसेज हैं जहाँ से आपको जाके अटेस्ट करवाने होते हैं ताकि आप यहाँ पर उनको लीगली यूज कर सकें। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन ऑफिस के बारे में जहाँ से आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवा के लाने हैं और ऐसी कौन सी जगह है जहाँ से अगर आप करवाएंगे तो आपको बहुत कम कॉस्ट पड़ेगी। सो उससे पहले आप चाहेंगे और जल्दी से जाके हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और लाइक करें इस वीडियो को, कमेंट करें, अपनी राय जरूर दीजिएगा बिकॉज लास्ट वीडियो में मैंने बहुत सारे लोगों के कमेंट्स पढ़े और मुझे बहुत खुशी हुई ये जानकर कि हमारी वीडियो से किसी को कुछ फायदा हो रहा है। कुछ फैमिलीज यहाँ पर मूव होना चाह रही हैं और उनको इससे काफी हेल्प मिल रही है एंड इससे हमें थोड़ी और मोटिवेशन मिली कि हम न्यू वीडियोस बनाएं। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं एजुकेशनल सर्टिफिकेट्स की। उनको आपने सबसे पहले उनकी इशूइंग अथॉरिटी मींस एचईसी से आपने सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स अपनी यूनिवर्सिटी के सर्टिफिकेट्स को अटेस्ट करवाना है। उसका प्रोसीजर इट्स वेरी सिंपल। एचईसी की वेबसाइट पे आपको अपॉइंटमेंट मिल जाती है ऑनलाइन। वो अपॉइंटमेंट पे आपने अपनी डिग्री लेके चले जाना है अलॉन्ग विद द ट्रांसक्रिप्ट और यूजुअली वो उसी दिन हो जाता है। वर्स्ट केस सिनेरियो में भी नेक्स्ट डे पे वो चला जाए बट नॉर्मली इट टेक्स 1 डे ऑफ योर टाइम। जब आपकी डिग्रीज एक दफा एचईसी से अटेस्ट हो जाएंगी तो उसके बाद आपने वो लेके जाना है फॉरेन ऑफिस और वहां पर फीस भी कुछ इतनी ज्यादा नहीं है और बहुत जल्दी आपका काम हो जाता है। आई थिंक विद इन कपल ऑफ आवर्स आप वहां से फ्री हो जाएंगे। ओके, थर्ड स्टेप इस केस में क्या है कि आपने एचईसी और फॉरेन ऑफिस के अटेस्टेशन के बाद आपने पाकिस्तान में यूएई एम्बेसी से अटेस्टेशन करवानी है। नॉर्मली इट्स डन थ्रू साशा इंटरनेशनल पाकिस्तान में या कोई और अगर डेजिग्नेटेड कुरियर्स हैं तो ये इस्लामाबाद में इनका ऑफिस है। आप उनसे कॉल करके अपॉइंटमेंट लेंगे एंड टेक योर अटेस्टेड डॉक्यूमेंट्स टू देम और आई थिंक इट टेक्स लाइक विद इन 1 वीक आप उनको अपने वही डॉक्यूमेंट्स जो आपने अटेस्ट करवाने हैं आप वो देते हैं। आप इनकी फीस इट्स अराउंड 40 to 45 USD और आपने वो डॉक्यूमेंट्स अपने उनको देने हैं एंड दे विल अप्रोच द एम्बेसी एंड गेट द डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड। उनके ऊपर वो स्टैंप लगेगी मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स यूएई की थ्रू यूएई एम्बेसी इन पाकिस्तान और फिर आपको आई थिंक विद इन 1 वीक वो डॉक्यूमेंट्स आपको वापस मिल जाएंगे। इनके एक तो एम्बेसी की फी है बिटवीन 40 to 45 USD प्लस साशा इंटरनेशनल की जो सर्विस चार्जेस हैं इट्स अराउंड 200 रुपीज पर डॉक्यूमेंट विच वेरी नॉर्मल आई थिंक। सो नाउ अब हम आ गए हैं फोर्थ स्टेप के ऊपर। जब आपके डॉक्यूमेंट साशा पाकिस्तान से अटेस्ट होकर वापस आ जाएंगे तो वहां से आप ये डॉक्यूमेंट्स लेके यहाँ आएंगे और फिर यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स यूएई से आपको उनको दोबारा से एक दफा टेस्ट करवाना होगा। मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स यूएई की जो फीस है वो 150 दिरहम्स है जो कि आप अगर वहाँ पे डायरेक्ट जाते हैं तो आपको एक ही दिन में वो टेस्ट करके दे देते हैं और यहाँ पर कुछ टाइपिंग सेंटर्स हैं जो कि आपको ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। आप उनके पास भी जा सकते हैं अपनी ये डिग्रीज अटेस्ट करवाने के लिए। Okay, so that brings us to 4 points. First is HSC, then you have to go to foreign office. फिर आपने जाना है यूएई एम्बेसी पाकिस्तान में जो है वहां से आपने करवाने हैं डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट और फोर्थ स्टेप है इसके जब आप यहाँ आ जाएंगे तो यहाँ पे मोफा से आपको वो डॉक्यूमेंट्स अटेस्ट करवाने हैं। बट देयर इज अ पॉइंट जहाँ पर अपनी कॉस्ट सेव कर सकते हैं क्योंकि आप पाकिस्तान में जो फी पे करेंगे साशा को उस पॉइंट को अगर आप स्किप कर दें तो आप यहाँ पर आकर डायरेक्टली यहाँ की एम्बेसी से भी करवा सकते हैं। तो वो कैसे होगा? फर्स्ट ऑफ ऑल आप एचईसी से डॉक्यूमेंट्स अपने अटैच करवाएंगे। आफ्टर दैट आप कोई भी ऑफिस कोई भी आपका जो डॉक्यूमेंट है आप फॉरेन ऑफिस से अटैच करवाएंगे। एनी डॉक्यूमेंट दैट यू वांट टू गेट अटेस्टेड तो आपने उसको जब फॉरेन ऑफिस के बाद आपने एम्बेसी यूएई एम्बेसी इन पाकिस्तान या थ्रू साशा इंटरनेशनल जो आपने अटेस्टेशन करवानी है आप उसको स्किप कर दें। आप वही डॉक्यूमेंट्स यूएई में पाकिस्तानी कॉन्सुलेट इन दुबई या पाकिस्तानी एम्बेसी इन अबू धाबी आप उनके थ्रू करवा लें। इट टेक्स 1 डे मैक्सिमम फॉर एनी डॉक्यूमेंट टू बी अटेस्टेड। इतना कोई टाइम कंज्यूमिंग प्रोसीजर नहीं है एंड सेकेंडली इट हैज अ वेरी नॉमिनल फीस। जब के आप पाकिस्तान में जो पे कर रहे होते हैं यू आर पेइंग इन डॉलर्स 40 to 45 USD लेकिन इधर जब आप पे कर रहे होंगे तो आप उनको मिनिमल कुछ दिरहम्स में फीस देंगे विच इज आई थिंक इट्स लेस देन आई थिंक अराउंड 15 दिरहम्स दैट्स इट।
تو جب آپ نے وہی ڈاکیومنٹ پاکستانی ایمبیسی میں یا پھر پاکستانی کونسلیٹ سے اٹیسٹ کروا لیا ادھر سے، تو اس کے بعد آپ اس بیسس پہ موفا یو اے ای سے وہ ڈاکیومنٹس اٹیسٹ کروا سکتے ہیں. اینی ڈاکیومنٹ دیٹ اٹ از اٹیسٹڈ بائی فارن آفس ان پاکستان، دیٹ اس کو پاکستانی ایمبیسی دے ول ریڈیلی اٹیسٹ دیٹ ڈاکیومنٹ. اور جو ڈاکیومنٹ یہاں پہ لوکلی اویلیبل پاکستانی ایمبیسی نے اٹیسٹ کیا ہوا ہے اس کو موفا یو اے ای ریڈیلی اٹیسٹ کر دیں گے. سو اٹ ول کاسٹ یو دیٹ ساشا انٹرنیشنل اینڈ یو اے ای ایمبیسی ان پاکستان پارٹ. This is how you can save cost in the attestation procedure. That's how you can save almost $40 on each document, جو کہ almost بنتے ہیں almost 150 dirhams that you have to pay in Pakistan, and then you come here and you pay again. So it's better if you pay it for one time, because یہی مسٹیک ہے جو ہم نے بھی کی تھی کہ ہم آتے ہوئے ساشا سے اپنی ڈگریز اٹیسٹ کروا کے لائے تھے. That cost us a lot because 2 ڈگریز میری تھی, 2 ڈگریز مدثر کی تھی. سو ہم لوگوں نے وہ ساری ڈگری ساشا سے اٹیسٹ کروائی تھی. ہر ڈگری جو ہے وہ $40 آلموسٹ $40 to $45 جو ہے اس کی فی ہے, اور ساتھ میں اس کے سروس چارجز بھی ہیں ہر ڈگری کے 200. سو ہم نے اس کے اوپر کافی پیسے ویسٹ کیے, لیکن اگر ہماری اس انفارمیشن سے کسی اور کے پیسے بچ سکتے ہیں سو وائی ناٹ. پلس ہم نے اپنی میرج سرٹیفکیٹس, برتھ سرٹیفکیٹس اور ٹرانسکرپٹس ہم نے تقریباً سب کچھ ہی اسی لائنس پہ ٹیسٹ کروایا تھا. جو آپ دیکھتے ہیں تو وی کوڈ ہیو سیوڈ لائک مے بی $500-600 تو ہمارے بچ جانے تھے. اب بات کرتے ہیں میرج سرٹیفکیٹ کی, کیونکہ میرج سرٹیفکیٹ کو بھی اٹیسٹ کروانا ضروری ہے. جب آپ پاکستان سے آئیں گے تو سب سے پہلے آپ کا نادرا سے اٹیسٹ ہوگا, پھر آپ اس کو فارن آفس سے اٹیسٹ کرائیں گے. یہاں پر آنے کے بعد پہلے پاکستانی کونسلیٹ جائیں گے, وہاں سے اس کی اٹیسٹیشن ہوگی, اور پھر آپ اس کو لے کے جائیں گے موفا یو اے ای. سو یہی 4 اسٹیپس آپ میرج سرٹیفکیٹ اور بچوں کے برتھ سرٹیفکیٹ پہ اگر تو ان کی برتھ پاکستان میں ہوئی ہے تو دوبارہ سے یہی امپلیمنٹ ہوں گے. اور دیٹس برنگ اس ٹو دی اینڈ آف دس ویڈیو. لیٹ می ایڈ سم تھنگ آئی وانٹ ٹو ایڈ ہیئر از کہ آپ کے ڈاکیومنٹس اف دے آر ان انگلش لینگویج, آپ کے موسٹلی ہمارے جو گورنمنٹ کے نکاح نامہ, برتھ سرٹیفکیٹ, سچ ٹائپ آف تھنگس, اس میں اردو اور انگلش 2 لینگویجز میں ہوتا ہے. نو نیڈ ٹو ٹرانسلیٹ دوز ڈاکیومنٹس, جس ان کے جو اوریجنلز ہیں ان کو آپ اٹیسٹ کروا لیں. وین دے آر اٹیسٹڈ اگین وہی فارن آفس, یہاں پہ پاکستان ایمبیسی اور موفا سے اٹیسٹڈ ہے, اسٹیمپ ہوئی ہوئی ہے, تو آپ کسی بھی ٹائپنگ سینٹر پہ جائیں گے تو بیسز آن دا بیسز آف دیٹ ٹرانسلیشن انگلش لینگویج پلس دا اٹیسٹیشن فرام موفا, آپ کو کوئی بھی لیگل ٹرانسلیشن سروسز والے ہیں وہ آپ کو وہ ڈاکیومنٹ اسی ٹائم آپ کی مرضی کی لینگویج میں ٹرانسلیٹ کر کے دے دیں گے, بیکاز اٹس اے لیگل ڈاکیومنٹ وچ از اٹیسٹڈ بائی دا اتھارٹیز. تو ٹرانسلیشن کے اور ان چیزوں میں پڑھنے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے. جسٹ گیٹ یور اوریجنلز اٹیسٹڈ اینڈ برنگ دیم ہیئر, اینڈ ان انگلش اٹس انف. اور ہم نے یہ بھی کیا تھا کہ ہم نے پاکستان میں ایک اور اسپیلنگ کی تھی کہ ہم لوگوں نے اپنے میرج سرٹیفکیٹ, نکاح نامہ, یہ سب کو عربک میں پہلے وہاں ٹرانسلیٹ کروایا, اس کی الگ سے فیس دی, اور پھر ہم اس کو یہاں پھر اس کو بھی اٹیسٹ کروایا. تو مطلب وی ہیو اسپینڈ اے لاٹ آف منی. میرا نکاح نامہ 3 دفعہ ٹیسٹ ہوا ہے. فرسٹ جو نارملی آپ کے مولوی صاحب لکھتے ہیں اس کے اوپر بھی اسٹیمپس لگی ہوئی ہیں 2. دین سیکنڈ از اس کی ٹرانسلیشن ہو کے اس کے اوپر بھی اسٹیمپس لگی ہوئی ہیں. اینڈ دا تھرڈ از جو نادرا سے رجسٹرڈ میرج سرٹیفکیٹ ملتا ہے اس کے اوپر بھی اسٹیمپس لگی ہوئی ہیں. سو اوائڈ دس, جسٹ اوریجنل کے اوپر جو نادرا کے ڈاکیومنٹس ہیں, سرٹیفکیٹس ہیں بیسیکلی, ان کو آپ اٹیسٹ کروا لیں. اینڈ یو ڈونٹ نیڈ ٹو گیٹ انٹو اینی سارٹ آف ٹرانسلیشنز اور سچ تھنگس. اور ان چیزوں کو تو اٹیسٹ کرانے کی ضرورت نہیں ہے. کاپیز کیونکہ یہاں پہ ہمیشہ کاپی ہی چلے گی اس کے بعد. So that brings us to the end of this video. I hope کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے کافی انفارمیٹیو رہی ہوگی, اور اگر رہی ہے so don't forget to like it, comment and share with your friends. Yeah, keep giving us your feedback. ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. Bye bye.